बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलाम वालेकुम। 23 मार्च 2024 को फितनाए हक खतीब के खात्मे के लिए पाकिस्तान के हुजूर अवाम, पाकिस्तान के मुख्तलिफ तबकात अपने अपने महाज पर डट कर खड़े होना शुरू हो गए हैं। पाकिस्तान के वकला ने, पाकिस्तान की सहाफती बरादरी ने और पाकिस्तान के बाहर यानी ओवरसीज कम्युनिटी के नुमाइंदगान ने इस हवाले से अपने भरपूर ताउन का, अपनी अमली शिरकत का यकीन दिलाना शुरू कर दिया है। अल्हम्दुलिल्लाह लाहौर हाईकोर्ट बार एसोसिएशन के ओहदेदारान ने, लाहौर हाईकोर्ट के वकला ने 23 मार्च को हक खतीब के फितने के खात्मे के लिए अपनी अमली शिरकत और अपनी मुकम्मल कानूनी मुआवनत का यकीन दिलाया है और इस हवाले से इस फोरम से कानूनी कार्रवाई का भी आगाज किया जा रहा है। साथ ही साथ पाकिस्तान के यंग जर्नलिस्ट ने यंग मीडिया एसोसिएशन के प्लेटफॉर्म से भी इस तहरीक का हिस्सा बनने का ऐलान किया है। न सिर्फ ये कि वो इस इवेंट को कवर करेंगे बल्कि साथ ही साथ हक खतीब के फितने के खात्मे के लिए अमली जिद्दोजहद का भी हिस्सा बनेंगे। ये अज़्म भी गुज़श्ता रोज लाहौर में होने वाली एक तकरीब में दोहराया गया और साथ ही साथ ओवरसीज कम्युनिटी के नुमाइंदगान की जानिब से भी इस हवाले से वीडियो पैगामात मौसूल होना शुरू हो गए हैं। सो अल्हम्दुलिल्लाह पाकिस्तान भर में इस फितने के खात्मे के लिए एक तहरीक पैदा हो चुकी है। नगमे तैयार किए जा रहे हैं, तराने लिखे जा रहे हैं, नारे तजवीज़ किए जा रहे हैं और अमली तौर पर इक़दाम किए जा रहे हैं कि 23 मार्च को हक खतीब का वो अड्डा बंद हो जहां लोगों की तकालीफ को खत्म करने के बजाय उनकी तकालीफ में इजाफा किया जाता है, जहां गरीबों को लूटा जाता है, जहां माजूरों और मरीजों की मजबूरियों का फायदा उठाया जाता है, जहां से एक बदबख्त ने दीन के नाम पर, तसव्वुफ के नाम पर और खत्म नबूवत के नाम पर अरबों रुपए की प्रॉपर्टीज बना ली है। उस अड्डे को 23 मार्च 2024 को ताला लगवाने की तहरीक है और मैं आप सबको भी उसमें शिरकत की दावत देता हूं। गुज़श्ता रोज अल्हम्दुलिल्लाह लाहौर हाईकोर्ट बार एसोसिएशन की दावत पर हम वहां गए। मैं बहुत शुक्रगुजार हूं बार के ओहदेदारान का, वकला का, कि जिन्होंने भरपूर अंदाज में खैर मकदम किया और अपनी तकारीर में भी इस फितने की हौसला शिकनी की, इस फितने के खिलाफ आवाज बुलंद की और अमली तौर पर भी इस तहरीक का हिस्सा बनने का ऐलान किया। वंस अगेन मैं शुक्रिया अदा करता हूँ लाहौर हाईकोर्ट बार एसोसिएशन के नौ मुंतखब सदर असद मंजूर भट्ट साहब का, नायब सदर मियाँ सरदार अली घिल्लन का, सेक्रेटरी लाहौर हाईकोर्ट बार कादिर बख्श चहल का और फाइनेंस सेक्रेटरी मोहतरमा फलक नाज गिल साहिबा का कि उन्होंने भरपूर अंदाज में हक खतीब के फितने के खिलाफ हमारी तहरीक, हमारी जिद्दोजहद का साथ देने का ऐलान किया। सबसे ज्यादा शुक्रिया मोहम्मद अशरफ सरगाना साहब का, जो कि इस तकरीब के मेज़बान थे। उन्होंने ये महफिल सजाई थी। उनकी जानिब से न सिर्फ ये कि बबांगे दोहल इस फितने के खिलाफ आवाज़ बुलंद की गई बल्कि उन्होंने बाकायदा कानूनी कार्रवाई के आगाज़ का भी ऐलान किया और उनके साथ साथ राव तनवीर अहमद और चौधरी इमरान असगर, जो कि लाहौर हाईकोर्ट के बहुत ही मारूफ और बहुत ही बासलाहियत वकला हैं, इनकी जानिब से भी भरपूर मुआवनत का भी ऐलान किया गया और ये इस तकरीब की मेज़बानी में भी शामिल थे। सो इन तमाम अहबाब का शुक्रिया। लेकिन ज़रा एक झलक देखिए जब हम लाहौर हाईकोर्ट बार पहुँचे और उसके बाद से वकला का जोशो जज्बा हक खतीब के फितने के हवाले से क्या था, लाहौर हाईकोर्ट बार के रहनुमाओं की गुफ्तगू भी देखिए और बाकी वकला के क्या ख्यालात थे ये भी मुलाहिज़ा कीजिए। मोहम्मद रसूलुल्लाह। हम सब मुसलमान हैं, हम सब कुरान का मुतालिया करते हैं, हमें पता है कि हमने क्या पढ़ा। जो शख्स गलत अकीदा, गलत नमूना इस्लाम का गलत रंग, गलत सोच और गलत उसकी शक्ल इख्तियार करके दिखाएगा, वो मुसलमानों में से नहीं है। उसकी पूरी मजम्मत करेंगे और इंशाल्लाह उसकी मुरम्मत भी करेंगे। इस्लाम बिल्कुल कतन इस चीज़ को पसंद नहीं करता और बर्दाश्त भी नहीं करता। जादूगर जो है उसकी सज़ा बहुत सख्त है। जादू करने वाले की हिमायत करने वाला, उसके पास जाने वाला भी गुनहगार है। सैयद इकरारुल हसन, मैं उनकी सारी बातों से 100% मुत्तफिक हूँ। किसी की वो चेन निकल रही है, किसी की छुरियाँ निकल रही हैं, कुल्हाड़ी एक रह गई है। तो मैंने कहा कि एक काम करें, आप जो बच्चा अभी पैदा हुआ है उसका आप दम के जरिए खतना कर दें। आप ये काम मैंने कहा आप कर दें, हम आपको मान जाएंगे। हक बात वाले हर दोस्त को जो यहाँ इस घुटनज़दा माहौल में जो बात करते हैं, जो सच बात को सामने लेके आते हैं, कोई और होना हाई कोर्ट बार हमेशा फ्रंट फुट पे इन कुतों के, इन दोस्तों के साथ है। लाहौर हाई कोर्ट में आप तशरीफ़ लाए,
اور ہمارے وکلا کی کثیر تعداد آپ سے عقیدت اور محبت کا اظہار کر رہی ہے. ہم بھی آپ اس ساری محبت میں آپ کے ساتھ شریک ہیں. لاہور ہائی کورٹ بار کے وکلا اور وکلا رہنماؤں کی گفتگو آپ نے ملاحظہ کی. میں آپ کو یقین دلاتا ہوں پاکستان بھر سے مختلف بارز کے نمائندگان، ایسوسیشنز کے عہدیداران الحمدللہ اس حوالے سے ہمارے ساتھ رابطے میں ہیں اور ایک ایک کر کے ان کے موقف بھی سامنے آنا شروع ہو جائیں گے. الحمدللہ تمام وکلا جنہوں نے ہمیشہ پاکستان میں آئین اور قانون کی بالادستی کے لیے اپنا کردار ادا کیا ہے، مذہبی اور شخصی آزادیوں کے لیے اپنا کردار ادا کیا ہے اور ساتھ ساتھ دین اسلام کی سربلندی کا علم بھی ہمیشہ تھاما ہے، انہوں نے حق خطیب کے حوالے سے علم جہاد بلند کر دیا ہے. ہمارے لیے ایک اور حوصلہ افزا بات تھی لاہور میں ینگ میڈیا ایسوسیشن کی تقریب کے جہاں مجھے مدعو کیا گیا اور الحمدللہ ڈیجیٹل میڈیا سے منسلک سینکڑوں کارکنان نے اس جہاد میں عملی طور پر شرکت کا اعلان کیا. نہ صرف یہ کہ انہوں نے اس عزم کا اعادہ کیا کہ وہ کور کریں گے اس تمام تر ایونٹ کو، وہاں موجود ہوں گے، اپنے لائیو کیمراز کے ساتھ اپنے پلیٹ فارمز پر لائیو نشر کریں گے انشاءاللہ العزیز اس تاریخی ایونٹ کو، ساتھ ہی ساتھ وہ اس جد و جہد کا باقاعدہ حصہ بھی ہوں گے. اس تقریب کی بھی کچھ جھلک ملاحظہ کیجیے. انہوں نے بہت بڑا کام کیا ہے، انہوں نے ایک فتنہ ایکسپوز کر دی ہے. میں اقرار بھائی کے ساتھ ہوں. سب سے پہلے جو ہے وہ حارث کھوکھر سیسا پلائی ہوئی دیوار کی طرح سامنے کھڑا ہوگا. وہ جو جدوجہد ہمارے بزرگوں کی تھی آج اقرار صاحب کی صورت میں دیکھ لیں. یہ اگر ایک ناحق کے خلاف کھڑے ہیں تو آپ حق کی آواز ان کے لیے بنیں. شوف سرکار اپنی خیر منائے کہ اس کی خیر نہیں ہے. اس کو میں میک اپ والی سرکار کہتی ہوں. ایک مرد کے لیے جس طرح کی اسلام میں کرتے پہننے، کلر پہننے، میک اپ کرنا حرام ہے، وہ سارے کام وہ کرتا ہے. ہماری پوری ینگ میڈیا ایسوسیشن جو ہے وہ اقرار الحسن صاحب کے ساتھ ہے اور انشاءاللہ ہم ہر حال میں جو ہے ان کا ساتھ دیں گے. 23 مارچ کو شوف سرکار اس ایونٹ کے حوالے سے میں خاص طور پر شکریہ ادا کرتا ہوں ینگ میڈیا ایسوسیشن کے پریزیڈنٹ حارث کھوکھر کا، وائس پریزیڈنٹ محترمہ ڈاکٹر نبیہہ کا اور ساتھ ہی ساتھ جو سینکڑوں کارکنان وہاں پر موجود تھے ان سب کا کہ انہوں نے بہت ہی جذباتی انداز میں اور بہت بھرپور طریقے سے اس فتنے کے خاتمے کے لیے اپنا رول پلے کرنے کا یقین دلایا. الحمدللہ یہ بارش کے پہلے قطرے ہیں. اب آپ دیکھیں گے کہ اس کے بعد مختلف میڈیا ایسوسیشنز، مختلف بار ایسوسیشنز، ان کے موقف بھی سامنے آئیں گے، وہاں بھی تقاریب کا انعقاد کیا جائے گا اور 23 مارچ کے حوالے سے فتنہ حق خطیب کو اور اس کے چیلوں کو بھرپور پیغام دیا جائے گا کہ انشاءاللہ اس بار ہم پوری قوت کے ساتھ اس عزم اور اس ارادے کے ساتھ آ رہے ہیں کہ حق خطیب کے لوٹ مار کے اڈے کو بند کروا کر ہی دم لیں گے. ایک اور اچھی بات اوورسیز پاکستانیوں کی اس حوالے سے شرکت ہے. ہم سب جانتے ہیں کہ کچھ ویڈیوز جن میں حق خطیب پاکستان کے باہر کچھ ایونٹس میں موجود تھا اور وہاں اپنی شف کر رہا تھا. حیرت کی بات یہ ہے کہ آج تک پاکستان سے باہر کسی ایونٹ میں حق خطیب نام کا یہ فتنہ، یہ فراڈ کسی جن کو حاضر نہیں کر سکا. آپ جتنی ویڈیوز دیکھیں یہ پاکستان کے باہر جب گیا اس نے شف ضرور کی، لوگوں سے ان کے ماتھوں پر ہاتھ رکھوا کر دم ضرور کیا، لیکن آج تک یہ وہاں کسی کو ویل چیئر سے کھڑا نہیں کر سکا. آج تک یہ وہاں کسی پر جن حاضر نہیں کر سکا کہ جو زبان نکالے، جو چیخے چلائے، جو بہت ہی ہاہاکار مچائے. اس لیے کہ وہاں کے لوگ نسبتاً پڑھے لکھے ہیں، اس لیے کہ وہاں اس کے کرائے کے ٹٹو موجود نہیں ہیں، اس لیے کہ وہاں اس کے کرائے کے اداکار نہیں ہیں. آج تک پاکستان کے باہر آپ نوٹ کیجئے گا کسی ایونٹ میں بھی حق خطیب کسی شخص پر بھی جن حاضر نہیں کر سکا. لیکن وہ جو ویڈیو تھی اس سے بہرحال ایک تاثر یہ ضرور گیا کہ کیا اوورسیز پاکستانی بھی اس فتنے سے متاثر ہیں، لیکن ظاہر وہ بہت ہی ایک کم تعداد تھی لوگوں کی. اب جو نمائندگان ہیں پاکستانی اوورسیز کمیونٹی کے، انہوں نے اس شخص سے اعلان لا تعلقی کرنا شروع کر دیا اور نہ صرف یہ کہ لا تعلقی کا اعلان کرنا شروع کر دیا ہے بلکہ ہر طرح سے ہماری اس جد و جہد میں شامل ہونے کا بھی عزم دہرایا ہے. تو الحمدللہ پاکستان کے باہر بھی جو ایک تاثر تھا کہ شاید اس کے کچھ مرید موجود ہیں، اب وہ تاثر بھی زائل ہونا شروع ہو گیا. کچھ رہنماؤں کے جو پاکستانی کمیونٹی کے رہنما ہیں اپنی فیلڈز میں، ان کی گفتگو بھی ملاحظہ کیجیے. میرا نام سید خالد عباس شاہ، میں چیئرمین EU پاک فورم یورپ میں مقیم ہوں جی. تو آج ہماری یہ ویڈیو ریکارڈ کرانے کا جو خالصتاً جو مقصد ہے وہ ہے سید اقرار الحسن کو سپورٹ کرنا. جیسا کہ آپ سارا پاکستان بلکہ ساری دنیا اب تو جانتی ہے شاہ صاحب کتنی دیدہ دلیری کے ساتھ جو ہے آج پاکستان کے جعلی جو عامل اور جو پیر ہیں ان کا مقابلہ کر رہے ہیں. السلام علیکم، میں ہوں بدر سندھو، میرا تعلق پاکستان جرنلسٹ کلب سے ہے اور میں پاکستان جرنلسٹ کلب
का सदर हूँ। सैयद इकरार हसन ने जो एक मायना सहाफ़ियों और इन्वेस्टिगेशन जर्नलिस्ट हैं, हालिया चंद दिनों में उन्होंने जिस तरह से मजहबी लिबादा ओढ़े एक शख्सियत जो पाक खतीब के नाम से एक मैं समझता हूँ कि फितना थी, उसको बेनकाब किया। सैयद इकरार हसन ने जर्नलिज्म का जो असल काम था वो करके दिखाया। मैं सैयद इकरार हसन और उनकी टीम को भरपूर तारीफ तकसीम देता हूँ। मैं नईम मिर्ज़ा यूनान से राइटर और एंकर पर्सन सैयद इकरार हसन और उनकी पूरी टीम का शुक्रगुजार हूँ और उनकी पुरज़ोर हमायत करता हूँ कि जिस तरह वो बेनकाब करते हैं, चाहे वो दीन की आड़ में छुपी हुई काली बेड़ें और जिस तरह यह खतीब का लेटेस्ट उन्होंने बेनकाब किया है। अस्सलाम वालेकुम, मैं हूँ इब्राहिम फैज, बहसियत एक आर्टिस्ट और जर्नलिस्ट। वतुइज़्ज़ु मन तशा व तुज़िल्लु मन तशा। जब अल्लाह ने ये वाज़े पैगाम दे दिया है तो कोई भी मजहब का ठेकेदार या कोई डोंगी ज्यादा देर डोंग रचाने में कामयाब नहीं रह सकता। सरेआम की पूरी टीम हमेशा ऐसे रॉन्ग नंबर्स को एक्सपोज करते रहे हैं और हमेशा करते रहेंगे। जी तो जनाब अल्हम्दुलिल्लाह 23 मार्च 2024 के हवाले से तैयारियां मुकम्मल हैं। आप सबसे भी दरखास्त है कि आप भी इस अमली जिद्दोजहद में शामिल हो जाइए। saream.org ये वेबसाइट है, दोबारा नोट कर लीजिए, saream SAREAM.org। यहाँ लॉग इन कीजिए, एक फॉर्म मौजूद है, वो फॉर्म फिल कीजिए और आप भी हुर्मत रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की इस तहरीक में हमारा साथ दे सकते हैं, हमारे इस काफिले में, इस कारवां में शामिल हो सकते हैं और इंशाअल्लाह अज़ीज़ भरपूर अंदाज में हम कोशिश करके जिद्दोजहद करके हक खतीब के फितने से पाकिस्तान के गरीब, पाकिस्तान के मजलूम अफराद को निजात दिलाएंगे इंशाल्लाह। और सबसे बढ़कर अपने दीन का सही चेहरा दुनिया के सामने रखेंगे और दुनिया को ये बताएंगे कि अकीदा ख़त्म नबूवत के सिपह सालार इस तरह के लोग नहीं होते। ये तमाम लोग सिपाही हैं जो इस वक्त यहाँ मौजूद हैं अकीदा ख़त्म नबूवत के। ये लोग अकीदा ख़त्म नबूवत की और दीन इस्लाम की नुमाइंदगी करते हैं। मेरी आप सबसे दरख्वास्त है कि हर तरह से इस जिद्दोजहद में अपनी शिरकत को यकीनी बनाइए।